अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बख्तियार ज़फ़र। आप YouTube के ऊपर हमारे मुख्तलिफ वीडियोस देख रहे हैं। हमने कैटलाग के ऊपर आपको पहले भी कुछ वीडियोस दिखाई थी, कैटलाग कैसे बनाते हैं, एलिमेंट्स ऑफ कैटलाग के बारे में, टाइटल कार्ड को बताना सिखाया हमने। इसके बाद ऑथर कार्ड बनाना सिखाया। आज जो टॉपिक में लेके आया वो ये है कि हाँ, आपने जॉइंट ऑथर जहाँ जिस कार्ड के अंदर हो या जिस किताब के हो तो उसका कैटलाग आप कैसे मुरतब करेंगे। आज इस वीडियो के अंदर आप देखेंगे कि जॉइंट ऑथर या एक से ज़ायद जो ऑथर होते हैं, अगर वो एक किताब के हों तो उनका कार्ड कैसे बनाया जाएगा। इस वीडियो के अंदर आपको ये दिखाया जाएगा। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि आपको कैटलाग जब एक किताब के ज़्यादा मुसन्नफ़ हों तो कैसे तैयार करना है, मुकम्मल जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो आइए मेरे साथ, ताकि आपको कैटलाग जॉइंट ऑथर कैटलाग बनाने के अमल से गुजारा जाए और आपको पता चल जाए। और आखिर में आप हमारी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। जी नाज़रीन, जब एक किताब के एक से ज़ायद मुसन्नफ़ीन हो, 2, 3, 4 या 5 हो, 5 की हद तक तो हम एक कार्ड बनाएंगे और उसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि एक से ज़ायद ऑथर हो और वो मैक्सिमम 5 तक हो तो उनका कार्ड कैसे बनाया जाएगा। उनका कार्ड हमेशा आप याद रखें कि अगर 5 ऑथर हैं, 5 तक आपने जो कार्ड बनाना है, मेन कार्ड बनाना है, वो किताब के ऊपर जो पहला नाम दिया होगा आपने उस मुसन्नफ़ के नाम के तहत बनाना है। और बाकी जो मुसन्नफ़ीन के नाम है वो अलहदा से ट्रेसिंग एरिया के अंदर लिखे जाएंगे। और उनके अगर अलहदा से कार्ड बनाने हैं, एडिट कार्ड या एडिट एंट्री बनाई जाएगी तो वो हर मुसन्नफ़ के नाम की अलग-अलग से बनाई जाएगी। लेकिन मेन कार्ड वही रहेगा जो आपका किताब के ऊपर पहला मुसन्नफ़ है। इसके बाद मैंने आपको बताया था, पहले भी हमने बताया था कि ACR के मुताबिक आपने किसी भी किताब की इंफॉर्मेशन को यहाँ पे ले लेना है। जैसे हमने एक इंफॉर्मेशन को यहाँ पे लिया है, वो है जनाब, हमने क्या किया कि 3 मुसन्नफ़ लिए, किताब का नाम लिया 3 मुसन्नफ़ में, जैसे मैंने अपना नाम लिया है और बाकी जो 2 मुसन्नफ़ीन और को मैंने ऐड किया यहाँ पे। तो मेन है जी, हम यहाँ पे शुरू करते हैं इस कार्ड के ऊपर से। तो यहाँ पे देखिए कि हमने जब 3 से ज़ायद ऑथर है तो हमेशा जो पहला मुसन्नफ़ दिया होता है उसके नाम को लिखना है। 1 से ज़ायद या 1 से 5 तक मुसन्नफ़ होने की सूरत में पहला मुसन्नफ़ जो होता है वो बुनियादी मुसन्नफ़ तस्वर किया जाता है और कार्ड उसी पहले मुसन्नफ़ के नाम के तहत बनेगा। और याद रखिएगा कि मुसन्नफ़ के नाम के आखिरी हिस्से को हमेशा कॉमा के साथ पहले लिखा जाएगा और इसका इंद्राज पहली अमूदी लकीर से शुरू होगा और ये जो उसकी जल्दी लकीर होती है उसके ऊपर से शुरू किया जाता है। आप इसमें देख सकते हैं कि असल नाम जो मुसन्नफ़ का है वो बख्तियार ज़फ़र है, लेकिन जब हम मेन कार्ड बनाने जाएंगे तो उसको चेंज कर देंगे। ज़फ़र और साथ कॉमा लगाया हमने और उसके बाद उसका अगला नाम डाल दिया। इस स्लाइड के ऊपर देखिए तो बाकी कार्ड की वो पैटर्न जो है वो वही रहेगा जैसे जो दूसरे कार्ड बनते हैं। अब यहाँ पे हमने जो किताब का उन्वान है वो लिखा है पाकिस्तान में अवामी कुतुब खानों की हालत ज़ा। हमेशा जो उन्वान होता है वो दूसरी अमूदी लकीर से शुरू होगा और उसकी जो लकीर होती है, जली लकीर होती है, उसके नीचे से ये शुरू किया जाता है। इसके बाद आप देखें तो हमने स्लैश की वो अलामत डाली है। हमेशा जब उन्वान लिखते हैं, उन्वान के बाद अगर उर्दू की किताब हो तो उसको आज लिख सकते हैं, इंग्लिश की किताब हो तो बाय लिख सकते हैं और साथ ही मैंने ये स्लैश की निशान दी है। तो स्लैश या आज या बाय में से आपने एक को चूज करना होता है, इनमें से कोई भी, या आप स्लैश की सिर्फ अलामत डालेंगे या इसकी जगह पे आज या बाय लिखेंगे। इसका मतलब मुसन्नफ़ को जाहिर करना होता है। इसके बाद हमने जितने यानी कि 4 मुसन्नफ़ है या 5 मुसन्नफ़ है तो पहला मुसन्नफ़ जिस तरतीब से दिया होगा उसी तरतीब से आप लिखते जाएंगे। हर मुसन्नफ़ के दरमियान में कॉमा डालते जाएंगे। जैसे आप देखिए कि बख्तियार ज़फ़र एक पहला मुसन्नफ़ है, मोहम्मद मोमिन मुख्तार दूसरा मुसन्नफ़ है, तीसरा अगर होगा तो उसमें आप उसका नाम लिख देंगे, फ़र्ज़ करिए मंजर ज़ैन है, चौथा नाम लिख देंगे आप मोहम्मद अब्बास कर देते हैं और जब आखिरी नाम लिखना होगा तो वहां पे आप कोई और नहीं बल्कि कॉमा नहीं बल्कि और डालेंगे और लिखकर मोहम्मद अकरम कर देंगे। चूंकि हमने यहाँ पे 3 मुसन्नफ़ लिए थे और इसलिए मैंने बख्तियार ज़फ़र, मोहम्मद मोमिन मुख्तार और डाल के मोहम्मद अकरम को लगा दिया, यहाँ पे मैंने लिख दिया। इसके बाद अगर देखें तो यहाँ पे जब ये पहला मुसन्नफ़ का एरिया हमारा ख़त्म हो जाता है तो हम यहाँ पे एरिया साइन देते हैं। हमने एरिया साइन दिया और याद रखिए कि एरिया साइन हमेशा कोई एरिया ख़त्म होने के बाद लगाया जाता है। इसके बाद आप देखिए तो दूसरा एडिशन लिखा हुआ है। अगर इंग्लिश में किताब है तो एडिशन को ED और फुल स्टॉप दे देते हैं।
اگر کسی کتاب کا پہلا ایڈیشن ہو تو پھر اسے لکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اس کے بعد پھر اب دیکھیں دوسرا جب ایریا ختم ہو جاتا ہے تو پھر ایریا سائن دے دیتے ہیں. اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں، دوسرا ایریا جب ختم ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ایریا سائن دینے کے بعد مقام اشاعت کو لکھا جاتا ہے. مقام اشاعت سے مراد وہ جگہ، وہ شہر جہاں پر کتاب چھپی ہے اس کا نام لکھا جاتا ہے. اس کے بعد جب آپ مقام اشاعت دے دیتے ہیں تو پھر ہم نے کیا کرنا ہوتا ہے، اس کی جگہ پہ کالن لگاتے ہیں. کالن کی علامت ضرور دینی ہوتی ہے، یہ ڈیفرنٹ کرتا ہے مقام اشاعت اور پبلشر کو. اور اس کے بعد آپ نے پبلشر لکھ دینا. یہاں پہ ایک بات آپ ذہن رکھیں کہ جب ایک لائن کے اوپر انفارمیشن ختم ہو رہی ہے تو دوسری لائن جو ہوگی وہ پہلی لائن جو پہلی ہماری جو عمودی لائن ہے وہاں سے شروع ہوگی. اب دیکھ رہے ہیں ہم نے وہاں سے شروع کر دیا. جب ہم پبلشر لکھ لیتے تو اس کے بعد کوما دیا جاتا ہے. کومے کے بعد ہم اس کا سال آف پبلیکیشن، جس سال وہ کتاب چھپی ہے وہ یہاں پہ دے دیتے ہیں. اس کے بعد جو ہم نے نیا ایریا شروع کرنا ہے وہ دوسری لکیر سے شروع کریں گے. اگلا نیا ایریا جو ہوتا ہے وہ لکھنے کے لیے ہمیشہ دوسری لائن سے آپ اس کا آغاز کریں گے، جہاں پر صفحات اور دیگر جو معلومات ہوتی ہیں جیسے کہ تصویر کا کہ قیمت، سائز وغیرہ وہ ہم یہاں پہ دیتے ہیں. تو یہ ہم نے اس کی ابتدائی صفحات دے دی. ابتدائی صفحات ہمیشہ یاد رکھے گا یہ رومن ہندسوں میں ہوتے ہیں اور ان کے بعد کوما دیا جاتا ہے. اور اس کے بعد ایک ہم اس کے جو کتاب کے ریگولر صفحات ہوتے ہیں وہ دیتے ہیں 794 سواد، اور ہم نے آگے فل سٹاپ دے دیا. اور یہاں پہ ایک اور چیز یاد رکھیے گا، اگر آپ نے پورا لفظ ہم یہاں پہ لکھتے 794 صفحات تو پھر یہ آگے فل سٹاپ دینے کی ضرورت نہیں تھی. اسی طرح اگر انگلش کی بک ہے، اگر اسی طرح 794 آگے ہم پورے لفظ لکھتے پیجز تو پھر یہاں پہ فل سٹاپ نہیں دیتے. اگر پی لکھنا ہے تو وہ ابریویشن جب یوز کریں گے تو وہاں پہ فل سٹاپ نہیں جاتا ہے. اس کے بعد ہم نے کالن دینا ہے. کالن کے بعد ہم کیا کرتے ہیں تصاویر، اور تصاویر کے آگے جتنی بھی انفارمیشن ہوگی ان کو ہم سیمی کالن سے ڈیفرنٹ کرتے جائیں گے. یہ سیمی کالن آ گیا. اس کے بعد خاکے ہے، پھر سیمی کالن آ جائے گا، پھر جو بھی ہے یعنی کہ ہم اس کے ساتھ ساتھ اس کی انفارمیشن دیتے جائیں گے. سیمی کالن کے ساتھ اس کو ہم ڈیفرنٹ کرتے جائیں گے. اس کے بعد جی دیکھیں اگلا جو ہے ہم اس کا سیریز ایریا لکھا جاتا ہے. سیریز کو ہمیشہ کوسین کے اندر لکھا جاتا ہے اور اس کو جو یہ پانچواں ایریا ہوتا ہے اس کے ساتھ اس کو ملا کے لکھا جاتا ہے. اس کے بعد نوٹ ایریا آتا ہے. نوٹ ایریا ہمیشہ دیکھیے یہ ساتواں ایریا ہوتا ہے جس کو نوٹ ایریا کہا جاتا ہے. وہ دوسری عمودی لکیر سے شروع کرتے ہیں اور نوٹ کتاب میں بھی لکھا ہوتا ہے اور بعض اوقات کیٹالاگر خود اپنی طرف سے بھی دے دیتا ہے. اس کتاب کا جو نوٹ ہم نے دیا وہ یہ ہے کہ یہ کتاب عوامی کتب خانوں کے مسائل پر مبنی ہے، اس کا کوئی حصہ نقل یا کاپی نہیں کر سکتے. یہ اس کا نوٹ دیا ہے. اس کے بعد یہ آپ دیکھتے ہیں تو یہ اس کا 8واں ایریا شروع ہوتا ہے. 8واں ایریا کا مطلب ہے کہ اس کا اعدادی نمبر ہوتا ہے جس کو ISBN بھی کہا جاتا ہے اور یہ عمومی طور پر 10 سے 13 ہندسوں پر مشتمل ہوتا ہے، یا اس کے 10 ہندسے ہوتے ہیں یا 13 ہندسے ہوتے ہیں. تو اس کو بھی آپ نے دوسری عمودی لائن سے شروع کرنا ہوتا ہے. تو یہ ایک کارڈ تھا جی جس میں ایک سے زائد مصنفین کے بارے میں ہم نے آپ کو کارڈ کیٹلاگ بنانا سکھایا ہے. اس کے بعد آگے دیکھیں اگلی سلائیڈ کے اوپر تو یہاں پہ ہم نے جو بقیہ آتھر تھے، مصنف تھے، باقی کارڈ سیم اسی طرح رہے گا. جو بقیہ جو مصنف تھے ہم اس کو جو ہے وہ ٹاپ کے اوپر جیسے یعنی کہ ظفر بختیار ہے جو ہم نے یہاں پہ دیا تھا، اس کی جگہ پہ جو باقی مصنف رہ گیا تھا مثلا محمد مومن مختار ہے وہ یہاں پہ آ جائے گا. باقی سارا کارڈ سیم اسی طرح نیچے چلا جائے گا. اسی طرح پھر اس کا ہم تیسرا کارڈ بنائیں گے جس کے اندر آپ دیکھیں گے تو جو تیسرا مصنف ہوگا محمد اکرم وہ وہاں پہ آ جائے گا اور باقی سارے نام نیچے چلے جائیں گے. اسی طرح ہم ہر ایک مصنف کا علیحدہ سے بھی کارڈ بنا لیتے ہیں.